उर्दू कवर के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। ब्लैक होल से आने वाली पुरस्रार आवाज ने नासा को खौफ में मुब्तला कर दिया। बेशक हजरत इंसान ने गुज़श्ता सदियों के तसलसल में मादी तौर पर इतनी तरक्की कर ली है कि अब वो फलकियाती अजसाम के मराकज़ और इन पर जिंदगी को तलाश करने में लगे हुए हैं ताकि खलाई वुसअतों को जाना जा सके और इंसान को खला में आबाद किया जाना मुमकिन बन सके। इंसान ने अपनी इसी जुस्तजू को आगे बढ़ाते हुए खरबों निजाम शमसी पर बनी कहकशां के ब्लैक होल्स की मौजूदगी को साबित करके अब इन ब्लैक होल्स के मरकज की तलाश शुरू कर दी है। और इसी दौरान एक ऐसी पेशरफ्त हुई जिसने पूरी दुनिया के साइंसदानों को हिलाकर रख दिया। नासा ने हाल ही में ब्लैक होल से आने वाली ऐसी खौफनाक आवाजों को रिलीज कर दिया जिनको सुनकर बड़े बड़े साइंसदान बुखला गए। आज की तजस्सुस भरी वीडियो में हम इसी पेशरफ्त से मुतल्लिक गुफ्तगू करेंगे, जबकि ब्लैक होल की जारी होने वाली पहली तस्वीर को भी अपनी गुफ्तगू का हिस्सा बनाएंगे। नाज़रीन ग्रामी, ब्लैक होल्स कुव्वत कशिश रखने वाले ऐसे भारी अजसाम हैं जो कि इर्द गिर्द की तमाम अशिया को अपने अंदर हड़प कर लेते हैं और जो चीज भी ब्लैक होल्स में चली जाए वो इनसे बाहर नहीं निकल सकती। हत्ता कि अगर इनके अंदर रोशनी भी जाए तो उनसे बाहर नहीं निकल पाती। इनके बनने के बारे में साइंसदानों का ख्याल है कि जब कोई सितारा मरने के करीब होता है तो उसका हुज्जम बढ़ता चला जाता है और फिर वो सितारा फट जाता है जिससे ब्लैक होल वजूद में आता है। एक और नजरिए के मुताबिक जब कोई भारी भरकम कमियत रखने वाला सितारा अपना सारा ईंधन खर्च कर लेता है तो इसका कवर फटकर एक कसीफ जिस्म बना लेता है और बकिया-शुदा गैसों को सुपरनोवा इवेंट में तब्दील करके बाहर की तरफ भेज देता है। जबकि स्टीलर के मुताबिक ब्लैक होल्स तब बनते हैं जब भारी कमियत रखने वाले सितारे अपनी जिंदगी के चक्कर को पूरा करके फट जाते हैं। चुनांचे हाल ही में नासा ने एक ऐसी खौफनाक आवाज जारी की है जो किसी जिन भूत की नहीं बल्कि एक ब्लैक होल की है जो जमीन से 20 करोड़ नूरी साल के फासले पर वाक़े कहकशां में मौजूद है। ब्लैक होल से ली गई आवाज की ये लहरें नासा की स्पेस टेलीस्कोप चंद्रा एक्स रे ऑब्जर्वेटरी ने फलकियाती डेटा की शक्ल में रिकॉर्ड की और फिर इसको आवाज में ढाल दिया ताकि इंसान इस आवाज को सुन सके। वाज़ेह है कि आमतौर पर यह बात मशहूर है कि खला में कोई आवाज नहीं होती क्योंकि आवाज की लहरों के सफर करने के लिए कोई जरिया नहीं होता। लेकिन जारी होने वाली नई ऑडियो मशहूर मौसीकार हैनस जिमर के स्कोर से मिलती जुलती है। माहिरीन का कहना है कि यह अभी इब्तिदा है, लेकिन अनकरीब हम ब्लैक होल्स के बारे में ऐसे ऐसे इंकिशाफ करेंगे कि पूरी दुनिया दंग रह जाएगी और सोचने पर मजबूर हो जाएगी कि कहीं ब्लैक होल्स में तो ऐसी मखलूक आबाद नहीं है जिसे ढूंढने की खातिर हमारी कई दहाइयां लग चुकी हैं। इससे कबल भी बाज साइंसदानों का यह मानना है कि इन ब्लैक होल्स के अंदर जरूर कोई मखलूक आबाद है जो हर लिहाज से हमसे आगे और हर वक्त इंसानों पर नजर रखे हुए है, यहां तक कि वो हमारे कई साइंसदान साथियों के लिए खतरा भी साबित हो चुके हैं। हालिया खबर के बाद इनका मजीद कहना है कि हो सकता है कि जो आवाजें ब्लैक होल के अंदर से रिकॉर्ड की गई हैं वो इसी मखलूक की आवाजें हों जिन्हें सही तरह से सुनना और समझना इंसानों के बस की बात नहीं है। इनका यह भी कहना है कि हमें जब यह पता चला कि इन ब्लैक होल्स में जाने वाली चीजें कभी वापस नहीं आती तो उस वक्त हमारा यकीन और मजीद पुख्ता हो गया कि यहाँ कोई खौफनाक मखलूक जरूर है जो अपनी तरफ आने वाली हर चीज को खींच लेती है। इसके अलावा साइंसदान पहली बार हमारी कहकशाओं में मौजूद ब्लैक होल की तस्वीर लेने में भी कामयाब हो गए हैं। आलमी रिसर्च टीम इवेंट होराइजन टेलीस्कोप की टीम ने इस तस्वीर को जारी करते हुए बताया कि हमारी कहकशां के वस्त में एक बहुत बड़ा ब्लैक होल मौजूद है। प्यारे दोस्तों, वाज़ेह है कि साइंस तो आज इस तारीखी कामयाबी तक पहुंची है, लेकिन कुरान मजीद में अल्लाह ताला 1400 साल पहले ही इनके बारे में बता चुका है। जैसा कि अल्लाह ने ब्लैक होल्स के बारे में सूरह नजम की आयत 12 से 18 में बता रखा है कि फिर जो कुछ उसने देखा तुम उसमें झगड़ते हो और उसने इसको एक बार और भी देखा है, सिदरतुल मुंतहा के पास जिसके पास जन्नतुल मावा है, जबकि उस सिदरा पर छा रहा था जो छा रहा था, ना तो नजर बहकी ना हद से बढ़ी। बेशक इसने अपने रब की बड़ी बड़ी निशानियां देखी। नाज़रीन ग्रामी, दरअसल इन आयात में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफर मेराज के बारे में बताया है। यहाँ सिदरतुल मुंतहा का जिक्र है जो एक दरख्त है और इस दरख्त की शक्ल हूबहू ब्लैक होल की इस तस्वीर से मिलती है जो गुज़श्ता दिनों साइंसदानों ने जारी की है। साइंसदानों ने ब्लैक होल की जो खसूसियात बयान की हैं कि वहां रोशनी अपने ही मैवर के गिर्द घूम जाती है
اور یہ انتہائی تاریک مقام ہے جسے کوئی انسان اپنی آنکھ سے دیکھ نہیں سکتا۔ قرآن مجید کی ان آیات میں بھی اس مقام کی یہی خصوصیات بیان کی گئی ہیں، جبکہ اسٹیفن ہاکنگ کی ریسرچ بھی سورہ نجم کے قریب ترین ہے۔ ان کا مشہور زمانہ قول ہے کہ اگر آپ محسوس کریں کہ آپ بلیک ہول میں داخل ہو گئے ہیں تو گھبرائیں نہیں اور نہ ہی ہمت ہاریں، کیونکہ یہ دوسری کائنات کا راستہ ہے، مگر شاید پھر آپ ہماری کائنات میں واپس نہیں آ سکتے، حتیٰ کہ آپ کے پاس بہت پاور موجود ہو جو بلیک ہول کی کشش کو مات دے سکے۔ پیارے ساتھیوں، اس کے علاوہ بلیک ہولز کی ساخت قرآن میں ذکر کردہ بیری کے درخت کے مشابہ ہے، جس کا تنا باریک اور شاخیں پھیلی ہوئی ہیں، جو خلا کا سب سے تاریک حصہ ہے۔ اس حقیقت کی تصدیق جان مشل نے 1784 میں ہی کر دی تھی کہ پراسرار کائنات میں کچھ ستارے ایسے ہیں جو روشنی کی بجائے تاریکی پھیلانے کے شوقین ہیں۔ سبھی جانتے ہیں کہ روشنی سیدھا سفر کرتی ہے، مگر جب وہ بلیک ہول تک پہنچتی ہے تو شدید گریوٹی کی وجہ سے اوپر یا نیچے سے گزر جاتی ہے، حتیٰ کہ نظر کو بھی منعکس کر دیتی ہے۔ کلیئر فورسٹریئر نے اپنے بے باک تجزیے میں برملا کہا کہ قرآن مجید میں سورہ نجم میں بلیک ہولز کے بارے میں جو کچھ بتایا گیا ہے اسے پڑھ کر ایک سرد لہر دوڑ جاتی ہے۔ اس کے علاوہ سائنسدان یہ بھی مانتے ہیں کہ تیز رفتار سواری کا تصور بھی براق سے ہی ابھرا ہوگا، جیسا کہ روایات کے مطابق حضرت جبریل علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو براق پر سوار کیا۔ براق برق سے ماخوذ ہے جس کے معنی بجلی کے ہیں۔ سرن لیبارٹری میں تحقیق کرنے والے سائنسدانوں نے 2011 میں اعلان کر دیا تھا کہ تجربات سے ثابت ہو چکا ہے کہ نیوٹرینوں کی رفتار روشنی سے بھی زیادہ ہے، یعنی جیسے جیسے آسٹرو فزکس کے میدان میں ٹیکنالوجی اپنے پنجے گاڑ رہی ہے، ویسے ہی واقع معراج کی حقانیت روز روشن کی مانند عیاں ہوتی جا رہی ہے۔ ناظرین، خلا کے علاوہ اب ایک ایسا بلیک ہول بھی دریافت کر لیا گیا ہے جو بحر اقیانوس میں واقع ہے، اور باقاعدہ ناسا کی جانب سے اس کی ایک تصویر بھی شائع کی گئی ہے، جبکہ زیورخ جرمنی میں واقع ETH یونیورسٹی اور امریکہ کی میامی یونیورسٹی کے محققین کے مطابق سمندر کے اس حصے میں آنے والا بڑا بلیک ہول حسابی طور پر خلا میں موجود پراسرار بلیک ہولز کے مساوی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بلیک ہول پانی کے ساتھ وہی سلوک کرے گا جو بلیک ہولز روشنی کے ساتھ روا رکھتے ہیں، اور سمندر میں ظاہر ہونے والا یہ بلیک ہول اطراف گردش کرتے پانی سے اس انداز سے گھرا ہوا ہے کہ بھنور میں آنے والی کوئی بھی شے اس سے بچ کر نکل نہیں پا رہی۔ سائنسدانوں کا ماننا ہے کہ یہ سمندری بھنور گرم آب و ہوا کی وجہ سے پگھلتی ہوئی برف کے منفی اثر کو محدود کر سکتا ہے، تاہم فی الحال وہ اس اثر کی شدت کو ناپنے سے قاصر ہے، کیونکہ اس بلیک ہول کے گرد گھومتے پانی کی حدود ابھی تک ان کے لیے معمہ بنی ہوئی ہیں۔ مگر میامی یونیورسٹی میں اوشنیوگرافی کے پروفیسر فرانسسکو بیرن اور ETH یونیورسٹی میں غیر قطعی حرکیات کے پروفیسر جارج ہلر کو یقین ہے کہ وہ معمہ حل کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں، کیونکہ ریاضیاتی نمونوں کی مدد سے انہوں نے مصنوعی سیارے کے ذریعے کیے گئے مشاہدات کے سلسلے میں اس بلیک ہول کی تصاویر اور دیگر ڈیٹا کو علیحدہ کیا۔ بعد ازاں دوران تحقیق جب یہ بھنور بلیک ہولز کے حسابی مترادف نکلا تو وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ اس میں تمام وہی خصوصیات پائی گئی جو بلیک ہولز میں موجود ہوتی ہیں، اور ان کا خیال ہے کہ یہ کبھی بھی ہماری زمین پر بڑی تباہی کا سبب بن سکتا ہے۔ لہٰذا جو سمندری علاقے اس بلیک ہول کے قریب ہیں وہاں سے آبادی کو نکالا جا رہا ہے اور بڑی بڑی رکاوٹیں لگا کر اس خطرے سے بچنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ایسی قدرتی آفات سے محفوظ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر کرے، آمین ثم آمین۔